बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम यूसुफ अलैहिस्सलाम याकूब अलैहिस्सलाम इकट्ठे हुए तो कुछ देर के बाद यूसुफ अलैहिस्सलाम ने सजदे में गिर करके कहा, पाते समाद अवल जनता रब्बी फिर दुनिया वाल आखरत तौफने मुसलम भाग के नहीं भी साल ही, और रोने लगे। हंस गया कि मुझे बादशाही तो अनायत हुआ लेकिन ये मेरी ख्वाहिश ना थी, ये तेरी मर्जी पूरी हुई। परवरदिगार क़यामत के दिन मुझे बादशाहों में मत उठा, मुझे बेचारे में ये ताकत नहीं कि तेरा हश्र बादशाहों में करे, मैं हिसाब नहीं दे सकती। अगर कोई शख्स देव परी और दुश्मनों के सर से अमन में रहना चाहता है और बचना चाहता है तो उसको जो है ये आयत बराबर पढ़ना चाहिए, रब आजल हाजाबुल बल दयामन्ना वजन भी वजनी बदल अपना, ये सब चीज़ करते रहना चाहिए। जो आदमी जाकिर रहेगा उसको ये सब चीज़ तंग नहीं करेगा। शेखुल इस्लाम कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया था कि इंसान को किसी हालत में दुआ करने से और शफी बनाने से खाली नहीं रहना चाहिए, दुआ और जिक्र में हमेशा मजबूत रहना चाहिए जहाँ तक मुमकिन। किसी को किसी ने जहर दे दिया था, जहर ने असर ही नहीं किया, तो उन्होंने पूछा कि भाई आपको तो जहर दिया गया था, आपको असर नहीं हुआ, क्या बात है? उन्होंने कहा कि मैं ये दुआ पढ़ा करता हूँ इसलिए मुझे कोई असर नहीं करता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, खैरुल अस्माए बिस्मिल्लाह रब्बिल अर्ज रब्बिस समाए बिस्मिल्लाह रब्बिल लाहु व रहु महाशन सैयन पिलर जवलफिस समा बहुत समय बड़ी। आज भी आदमी जो पढ़ा जाएगा महफूज रहेगा, आज भी करते हैं। चुनान जी इमाम साफ़ी रहमतुल्लाह अलैहि की नस्बत रवायत है कि आपको कुछ जरूरत जिसके वास्ते आप बादशाह के पास गए, एक दरवेश को सदका देकर फरमाया कि दुआ करो मेरी हाजत पूरी होगी। इस वास्ते शर्त यह है कि जो शख्स बादशाह के पास जाए दरबान को कुछ दे, क्योंकि दरवेश अल्लाह ताला के दरबान होते हैं, जब वो खुश होंगे तो हाजत पूरी हो जाएगी। दरवेश जो होते हैं अल्लाह ताला के दरबान होते हैं, जब वो खुश होंगे तो तुम्हारी आरजू पूरी हो जाएगी। कौन कह रहा है? ये इमाम साफ़ी कह रहा है। जोधन के तमाम बाशिंदे छोटे बड़े वसायत दरवेश मिस्किन अगर आपके दस्त मुबारक को बोसा देते थे, बाबा फरीद के हाथ को चूमते थे, शेख साहब मुसल्ले के नीचे हाथ डालकर जो कुछ किसी की किस्मत में होती निकाल कर दे देते, लोग जो सिरनी लाए थे उसका ढेर लग गया, उसमें थोड़ी थोड़ी दरवेशों को देते थे और गरीब मिस्किन कोई खाली नहीं जाता था। आपकी आदत थी कि हर माह के एक तारीख को इस तरह से करते थे, मतलब बोसा देना जो है जायज़ माना गया है, हाथ का बोसा देना जायज़ माना गया। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खबर है कि गायब की नमाज जनाजा अदा करनी रवा है, मतलब जो नई महंगी थी उसकी भी नमाज जनाजा होती है। इस वास्ते कि अमीर मोमिन हमजा रजी अल्लाह तआला शहीद हुए तो वसल्लम ने हर एक के लिए अलहदा नमाज जनाजा अदा की, अलहदा नमाज जनाजा अदा होती है। आप नमाज जनाजा को दूसरी जगह कोई हुआ कहीं शहीद तो आप उसका नमाज जनाजा यहाँ भी पढ़ सकते हैं। गायब में फिर कहते हैं तुझे मालूम नहीं कि ससरा रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर क्या गुजरी है, कि फर्जंद किस बेरहमी से शहीद किए गए हैं मुहर्रम के बाद, बास प्यास की हालत में शहीद हुए और बेदीनों ने उन्हें पानी का कतरा भी ना दिया, उसका बड़ी अहमियत थी। ये मुहर्रम का जो दसवीं है ना, ये बहुत मरतबा है उसका, उस दिन का आशूरा, यूँ में आशूरा कर दिया, उसको आशूरा कहा है। अब देखिए इमाम हुसैन का जिक्र आ ही गया, आशूरा के रोज़े के फजीलत के बारे में गुफ्तगू हुई, फरमाया कि आशूरा के रोज़े में जंगल की हिरनियाँ रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खानदान के दोस्ती के सबब अपने बच्चों को दूध नहीं देती। मुहर्रम के दसवीं तारीख को हिरन भी अपने बच्चे को दूध नहीं पिलाता, क्योंकि उस रोज़े को तर्क किया जाए नहीं करना चाहिए, उस रोज़े को रखना चाहिए रोज़ा उसको। जब हैवानों की यह हालत है तो आम इंसान को क्या चाहिए। बगदाद में एक बुजुर्ग थे, उसके सामने अमीर मोमिन इमाम हसन और हुसैन तो शहीद होने का जब हाल बयान किया गया तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान के मोहब्बत के समझ इस कदर सर ज़मीन पर उन्होंने पटका के खून जो है निकलने लगा, अब देर तक ज़मीन पर पड़े रहे, जब देखा तो इंतकाल कर गए, उतना मोहब्बत। उसी रात उस बुजुर्ग ने ख्वाब में देखा कि अमीर मोमिनीन हुसैन के पास खड़े हैं, पूछा कि अल्लाह ताला ने तुझसे क्या सलूक किया, कहा मुझे बख्श दिया, और हुक्म दिया कि अमीर मोमिनीन हुसैन अली सलातो सलाम के पास खड़ा हो जाए, मतलब जो जिसकी मोहब्बत में मारा गया वो उसके साथ हो गया, सिर्फ मोहब्बत में सर पटक करके वो इंतकाल कर गया, उसकी बख्शिश हो गई। फरमाया कि एक मरतबा रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम सहाबा कराम के साथ बैठे थे, जनाबे मुआविया यजीद फलीद को कंधे पर सवार करके जा रहे थे, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुरा कर फरमाया सुभान अल्लाह, दौस की बहस के कंधे पर सवार। ये बात अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम ने सुनी तो पूछा, या रसूलल्लाह ये तो मुआविया का बेटा है, दौस की कैसे होगा?
فرمایا اے علی، یہ یزید وہ بدبخت شخص ہے جو حسن حسین اور میری تمام اولاد کو شہید کرے گا۔ حضرت علی نے اٹھ کر نیام سے تلوار نکال دی تاکہ اسے قتل کر دے، لیکن رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسا نہ کرو، کیونکہ خدا تعالیٰ کی تقدیر یہی ہے۔ حضرت علی رونے لگے، پوچھا یا رسول اللہ کیا آپ باقی رہیں گے؟ فرمایا نہیں نہیں۔ پوچھا یا رسول اللہ ہم میں سے کوئی وہ باقی رہے گا؟ فرمایا نہیں۔ پھر پوچھا کیا میں رہوں گا؟ فرمایا نہیں۔ پوچھا کیا فاطمہ رہے گی؟ کہا کہ نہیں۔ پوچھا یا رسول اللہ میرے غریبوں کا ماتم کون کرے گا؟ پوچھا میرے غریبوں کا ماتم کون کرے گا؟ فرمایا کہ میری امت کرے گی، میری امت کرے گی۔ اس واقعے سے پتہ چلا کہ ماتم کرنا غلط نہیں ہے، ماتم کر سکتے ہیں مگر بہت زیادہ نہیں کیجیے، کم کیجیے۔ ماتم کرنے کی اجازت ہے اس حدیث کے حوالے سے، مگر کم کیجیے، خوب ماتمت کیجیے، خوب مت بہائیے، اس لیے کہ جب آیا ہے تو کرنا۔ اچھا حضرت علی کرم اللہ وجہ اس میں زار زار جب رونے لگے، استادوں کو گود میں لے لیا اور نعرہ مارا، کہا اے غریبو ہمیں معلوم نہیں کہ تمہارا حال اس جنگل میں کیا ہوگا۔ رضی اللہ بھی رونے لگے، فرمایا کہ جس روز امیر المومنین حسین رضی اللہ تعالیٰ شہید ہونے کو تھے، اسی رات ایک بزرگ حضرت فاطمہ کو خواب میں دیکھا کہ انبیاء علیہ السلام کی ساری عورتیں کہ ہمراہ آ کر دامن کمر سے باندھے دستے کربلا میں، جہاں امیر المومنین امام حسین شہادت پانے والے تھے، آستین سے صاف کر رہی ہے اور فرماتی ہے کہ یہ وہ مقام ہے جہاں پر ہمارے غریب حسین کا سر مبارک خواب میں دیکھا۔ فرمایا کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ جب ہم سے کوئی نہ ہوگا تو ان کی ماتم کون کرے گا؟ عرض کہ یا رسول اللہ آپ کی امت آپ کے فرزندوں کا اس قدر ماتم کرے گی جس کا بیان نہیں ہو سکتا۔ جبرائیل نے کہا، جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ آپ کی امت آپ کے فرزندوں کا ماتم کرے گی یا رسول اللہ، یہ مت سمجھیے کہ لوگ نہیں رہیں گے آپ کے فرزندوں کا ماتم کرے گی۔ فرمایا کہ وہاں بھی لکھا دیکھا ہے کہ عاشورہ میں 70 مرتبہ حسبی اللہ مولا نے منصیب قید کر اللہ تعالیٰ بخشش عطا کرتے ہیں۔ معذورہ کا دن ذکر اذکار کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ خیر زبر ختم ہے۔ اس کے بعد کہا کہ فرمایا کہ بڑا بھاری اور سخت مہینہ سفر کا مہینہ ہوتا ہے، جس کو تراتیجی کہتے ہیں، بڑا بھاری مہینہ، کیونکہ جب یہ مہینہ آتا ہے تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم تنگ دل ہوتے تھے بہت، اور جب گزر جاتا تھا تو خوش ہوتے تھے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ تغیر اس مہینے کی گرانی کے سبب سے ہوتا تھا۔ فرماتے ہیں کہ جو شخص مجھے ماہ سفر کے گزرنے کی خوشخبری دے گا میں اسے بہشت میں جانے کی خوشخبری دوں گا۔ مطلب ترتیجی کا مہینہ بڑا بھاری مہینہ ہے، اب اس کا وجہ دیکھ کے آگے بتائے گا۔ اب اس کا وجہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ ہر سال 1,80,000 بلائیں نازل کرتا ہے، وجہ دیکھیے 1,80,000 بلائیں نازل کرتا ہے، جن میں سے صرف اس مہینے میں 9,20,000 بلائیں نازل ہوتی ہیں۔ ترتیجی میں اس مہینے کو دعا اور طاعت سے بسر کرنا چاہیے، پھر کوئی بلا پیش نہیں آتی۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ ترتیجی کے مہینے میں زیادہ سے زیادہ استغفار اور دعا کرنا چاہیے تاکہ بلا ٹل جائے، ہر سال کی بلا اسی مہینے میں نہ جائے۔ اب کہیے گا یہ مہینہ سے کیا مراد ہے؟ کہ بھائی وہ لوگ دیکھنے والے تھے، وہ لوگ دیکھتے تھے بیان کرنے سے، کیسے کہتے ہیں رمضان کے مہینے میں برکت نازل ہوتی ہے؟ کون دیکھا؟ جو بولے وہی رہ لو مان رہے ہیں، وہی چیز جس طرح سے رحمت کی مہینہ رمضان میں نازل ہو رہا، رحمت نازل ہو رہا، بخشش نازل ہو رہا، اسی طرح سے ترتیجی کے مہینہ میں بلا نازل ہوتا ہے، جو سال بھر بڑھتا ہے اس کو کیا جائے گا، تو اس کو وہیں پر کاٹنا چاہیے۔ ٹیکنیکل چیز پھر فرمایا حضرت آیا محمد جس طرح رحمۃ اللہ علیہ شرح میں لکھا دیکھا ہے کہ سارے ماہ سفر میں 3,32,000 بلائیں نازل ہوتی ہیں، آخری مہینہ چار سمبا نہایت بھاری ہوتا ہے، اس لیے چار سمبا بنایا جاتا ہے۔ اس رات چار رکعت نماز ادا کرنی چاہیے تاکہ اللہ تعالیٰ سے بلاؤں سے محفوظ کر سکے، دوسرے سال تک کوئی بلا اس پر نازل نہیں ہو۔ یہ دعا پڑھنی چاہیے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا شدید القوی یا شدید المحال یا مفضل یا مقبول، لا الہ الا انت برحمتک یا ارحم الراحمین۔